सी पाबंदी है? चीटिंग करते हो, अल्लाह रसूल को धोखा देने की अपने ज़ौम में नापाक कोशिश करते हो। हुसैनी कहला करके मेरी कौम यजीदियत की तरफ जा रही है। सुन लो, दुनिया में कितना ही मक्र कर लो, जब तक जिस्म का रिश्ता रूह से जुड़ा हुआ है, हर मक्कारी कर लोगे और जो चाहे बड़े बड़े अल्फाज अपने लिए इस्तेमाल कर लोगे, लेकिन जिस दिन रूह का रिश्ता जिस्म से टूट जाएगा, ये मस्जिदों को वीरान करना तुम्हारे लिए कयामत साबित होगा। नमाजों को तर्क करना अल्लाह के गजब का सबब साबित होगा। यहां अगर पैर में कांटा चुभे तो 4 लोग निकालने के लिए दौड़ते हैं। जब नमाज तर्क करने की वजह से सांप और बिच्छू और जहन्नम का अजाब कब्र में मुसल्लत किया जाएगा, तो ना मां बचा सकेगी, ना बाप बचा सकेगा, ना भाई बचा सकेगा, ना दोस्त और अहबाब बचा सकेंगे, कोई बचा न सकेगा। लोगों को खबर भी नहीं होगी। कब्रिस्तान जाने वालों और हंसी मजाक करके कब्रिस्तान से भी निकलने वालों, कब्रिस्तान जाकर के कब्रों को देखकर इबरत हासिल न करने वालों, कभी सोचा ये पुरसुकून कब्रें ऊपर से तो पुरसुकून लगती है, लेकिन अंदर क्या कयामत ढाई जा रही है। अल्लाह अकबर। किसी के कब्र में जहन्नम का बिस्तर है, किसी की कब्र में आग का बिस्तर है, किसी की कब्र में ऊपर नीचे दाएं बाएं आगे पीछे जहन्नम की आग दहका दी गई है। क्यों? इसलिए कि दुनिया में लोगों के सामने तो मुत्तकी बनता था, लोगों के सामने तो पारसा बनता था, लोगों के सामने तो परहेजगार बनता था, लेकिन तन्हाइयों में फजर की नमाज में सोता पड़ा रहता था, सूद के हराम धंधे करके हराम खाता था। अल्लाह अकबर। कहीं चोरी कर रहा था, कहीं डाका डाल रहा था, कहीं बहनों का हक मार रहा था, कहीं भाइयों का हक मार रहा था। अल्लाह अकबर। इन्नल लदीना आमनू व अमिलुस सालिहात का मतलब क्या समझा? मगर जो ईमान लाए और ईमान ले करके नेक अमल किए, सिर्फ तस्बीह की माने जपने नेक अमल नहीं है, बल्कि बहनों का हक देना यह भी नेक अमल है, भाइयों का हक देना यह भी नेक अमल है, रस्ते से तकलीफ देने वाली चीज को हक देना यह भी नेक अमल है। अल्लाह अल्लाह, मेरी कौम कहाँ है? मैं तो हैरान हूँ। करबला में इमाम हुसैन, अभी बात आगे बढ़ती है, मैं अर्ज करूंगा, लेकिन करबला में इमाम हुसैन बहन को कह रहे हैं जाओ तुम चली जाओ, बहन जाने का नाम नहीं लेती। आज के दुनिया को ले लो, मालेगांव को ले लो, हिंदुस्तान को ले लो, अगर भाई और बेटों में मुकाबला हो तो बहन किसको तरजीह देगी? किसको तरजीह देगी? अपने बेटों को, भाई को नहीं देगी। देगी नहीं, ये मां का बेटा है, ये मेरे बेटे। सही है? तभी तो झगड़ा होता है। अगर मामू भांजे में झगड़ा हुआ तो मां का सपोर्ट किसको होगा? भाई को नहीं होगा, बेटे को होगा। सही है ये? मगर कुर्बान करबला में ज़ैनब 2 नन्हे शहजादों को लाके कहते तुझ पर ये कुर्बान। क्यों? हुसैन पाक का बहन के साथ सुलूक क्या था? भाई ये जो कुर्बानी देने का जज्बा पैदा होता है ना, वो किसी का सुलूक मुतासिर करता है। अभी मैं औनो मोहम्मद की शहादत नहीं पढ़ने लगा हूं, और वैसे 7 तारीख से पहले भी यूं भी शहादत में कम ही पढ़ता हूं, शहादत 7 के बाद ही पढ़ता हूं। उसकी हिकमत यह है कि शहादतों का सिलसिला 7 के बाद ही शुरू, इसलिए। तो बहरहाल बहन ने बच्चे कुर्बान कर दिए, कुर्बान किए भाई पर, तो भाई का सुलूक क्या हो? चचा पर भतीजे कुर्बान नहीं होते, चचा पर भतीजे कुर्बान। कासिम कुर्बान होने के लिए हो रहे हैं। आज का भतीजा चचा से लड़ने के लिए केस कर देता है, 10 बाय 10 के टुकड़े के लिए वो चचा को मारने और गाली देने पे दौड़ता है, और वहां जान कुर्बान हो रही है। हुसैन पाक ने भतीजे के साथ सुलूक क्या किया था कि भतीजा कुर्बान होने को, और एक नहीं, सारे भतीजे जितने आए थे सब कुर्बान। भाभी अपने देवर पर अपने बच्चे कुर्बान नहीं करती। हुसैन पाक का किरदार क्या था कि भाभी अपने देवर पर अपने बच्चे कुर्बान कर रही है, बहन अपने भाई पे बच्चे कुर्बान कर रहे हैं, सौतेला भाई अपनी जान अपने बच्चे कुर्बान कर रहा है। वजह क्या है? इमाम अली मकाम का सबके साथ सुलूक ऐसा था
کہ وہ مجبور کر رہا تھا محبت حسین پہ سب کو قربان ہونے کے لیے. تو میں عرض یہ کر رہا ہوں اور کر رہا تھا کہ دین بچانے کے لیے ہمارا بھی دین پر عمل ہونا ضروری. آج مسلمان دین بچانے نکلا ہے. اگر ٹائم ہو گیا تو اپنی بات مکمل کرتا ہوں جو بری کر لیں بات کو, اتنی بات مجھے پوری کر لیں تو بات مکمل کرتے ہیں انشاءاللہ. مجھے پتا ہے ٹائم یہاں پہ 10 بجے کا تھا, 10:15 ہو گئے, لیکن بہرحال وہ مائک تھوڑا کم زیادہ ہو رہا ہے تو مجھے ڈر لگتا ہے. اچھا ایک بار درود شریف پڑھ لیں. اللہم بلند آواز سے پڑھنے کا درود شریف. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم. توجہ فرما لیں, بات وقت میں مکمل ہو جائے گی, توجہ کریں. دین پر خود عمل. دیکھو جو دنیا سمجھ رہی ہے نا کہ مسلمان دین کی حفاظت نہیں کر سکیں گے, وہ صحیح سمجھ رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ ہمیں دیکھ رہی ہے کہ ہمارا خود دین پر عمل نہیں ہے. جس کا خود دین پر عمل نہیں, وہ دین نہیں بچا سکتا. دین کون بچائے گا؟ جس کا خود دین پر عمل ہوگا. جیسے دین بچانے حسین پاک نکلے. میں چیلنج کرتا ہوں, حالانکہ میں چیلنج کی دنیا کا آدمی نہیں ہوں, صوفیوں کی جماعت سے میرا تعلق ہے, صوفیہ کے مسلک اور مشرف سے میرا تعلق ہے, چیلنج والا آدمی نہیں ہوں. یہ چیلنج کی بات مناظر لوگ کرتے ہیں, میں کوئی مناظر نہیں ہوں, ٹھیک, لیکن ایک توجہ کریں. پھر کہتا ہوں چیلنج, امام حسین کی زندگی کا 1 سیکنڈ یا امام حسین کے گھر کے جو 17 یا 18 لوگ کربلا میں تھے, خاندان کے جو 17 یا 18 لوگ کربلا میں تھے, ان کی زندگی کا 1 سیکنڈ آپ شریعت کے خلاف بتا دیں, دین کے خلاف بتائیں آپ. حتیٰ کہ کربلا کے بہت سے واقعات جو 22,000 کا لشکر سامنے تھا ان لوگوں نے بیان کیا. وجہ وہ کہتے ہیں کہ ہم آئے تو یزیدیوں کے ساتھ تھے, لیکن جب ان 72 نفوس کو ہم نے دین پہ عمل کرتے دیکھا تو ہم نے تلوار رکھ کر ہم سائیڈ ہو گئے. وہ منظر دیکھنے لگے کہ آخر یہ 72 اپنے زمانے کے سب سے بہتر لگے, دین بچانے آئے ہیں. اب یہاں لبیک یا رسول اللہ کے نعروں کی گونج ہے, غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے کا نعرہ ہے, لیکن دنیا دیکھ رہی ہے کہ فجر میں مسجد ویران ہے. جو قوم اپنی نیند قربان نہ کرے اپنے دین پر, اپنے نبی پر, وہ قوم اپنی جان کیا قربان کر سکتی ہے؟ جان کی قربانی کیا دے سکتی ہے؟ جان کی قربانیاں انہوں نے دی جنہوں نے دین پر عمل کیا. یا تو دین پر عمل ہی کیا ہے آپ دیکھیں, بلکہ بڑی معذرت کے ساتھ دنیا دار لوگوں کا تو کوئی حال ہی نہیں. جو دین دار کہلاتے ہیں ان میں بھی اب میں دین نہیں دیکھتا, الا ماشاءاللہ, ان میں بھی دین نظر نہیں آتا. وہاں بھی کیا ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا تم میں کا کوئی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ جو چیز اپنے لیے پسند کرے وہی اپنے ایمان والے بھائی کے لیے پسند نہ کرے, اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا. جب میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں کہ میرے گھر کا آنگن صاف رہے, تو دوسرے کے گھر کے لیے بھی مجھے کیا پسند ہونا چاہیے, اس کا بھی آنگن صاف رہے. جب میں یہ پسند کرتا ہوں کہ کوئی مجھے گالی نہ دے تو میں بھی کسی کو گالی نہ دوں. جب میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں کہ میرے بیٹے اور میری بیٹی کا رشتہ جب اچھا آئے تو کوئی اس کو نہ توڑے, تو میں بھی کسی کے اچھے آئے ہوئے رشتے میں جو ہے وہ رکھنا اندازی نہ کروں, اس میں رکاوٹ نہ بنوں. لیکن آپ چراغ لے کر نہیں, سورج لے کر ڈھونڈیے کہ میری طرح بہت سے لوگ جن کے چہروں پہ داڑیاں, سروں پہ ٹوپیاں ہیں, کیا وہ اس پر عمل کرتے نظر آ رہے ہیں؟ ایک حد تک نماز بھی پڑھتے ہیں, لیکن جو اپنے لیے پسند کرتے کیا وہ اوروں کے لیے پسند کرتے ہیں؟ یہ حسین پاک کا دین پر عمل تھا. حسین امام العصر ہے, وہ دین بچانے نکلے تھے. دین پر عمل کیا تھا ذرا اس کو دیکھ لو. لوگ کہتے ہیں حور جہنم سے جنت کو پلٹ آیا, جہنم سے جنت کو پلٹ آیا, جہنم سب تاریخ نگاروں نے لکھا. میں نے کہا بالکل صحیح, لیکن کیوں پلٹ آیا وہ بھی تو دیکھو. حور پلٹ کیوں آئے؟ حور یزید کے تنخواہ داروں میں سے تھے, حور یزید کے ملازمین میں سے پیسہ لیتے تھے وہاں سے, اور امام حسین کو قیدی بنانے آئے تھے. بھئی جو قیدی بنانے آتا ہے اگر وہ دوست بن جائے تو کوئی تو بات ہوگی, کوئی مارنے آتا ہے اور وہ شکار ہو جائے کوئی تو بات ہوگی. کیا بات تھی؟
हुसैन पाक का दीन पर अमल जो हमारे पास नहीं। अगर कोई मुझे गाली दे दे तो पलट कर मैंने क्या करना है? वो कहता है मौलाना मैं कम थोड़ी हूं, मैं तो ईंट का जवाब पत्थर से दे। ये हुसैनियत है? आस्तीन चढ़ा करके ईंट का जवाब भी हुसैन ना। हुसैनियत क्या है? नाना को जैसे देखा वैसी किया। क्या हुर आ रहे हैं, तवज्जो करना। दीन, जो दीन बचाने निकलता पहले उसका दीन पर अमल होता है। खुद तो ऐसी फटी फटी जींस पहन रहे कि मांडी भी दिख रही, घुटने भी दिख रहे, हराम काम कर रहे, और फिर कह रहे हम दीन बचाने निकले। खाक दीन बचेगा? सबको अर्तुगरुल गाजी बनना है, दीन पर अमल कुछ नहीं करना है। ये टीवी वाला अर्तुगरुल गाजी कुछ नहीं है, वो सच्चा अर्तुगरुल गाजी वो है जो मुहियुद्दीन इब्न अरबी का तरबियत याफ्ता था, जिसकी रातें दुरूद पढ़ते गुजरती थी, जिसका दिन